तमाम मसरूफियात तर्क करके वो फ़ौरन कोयटा पहुँचे हैं। हमने यहाँ पर एक बहुत हाई लेवल की सिक्योरिटी मीटिंग जो है वो चेयर की है, फिर CMH गए हैं, वहाँ पर ज़ख्मियों की इयादत की है, उनका हौसला बढ़ाया है। वाक़े के हवाले से अभी तफसीलात जो है वो आना बाकी हैं। ऑपरेशन तो तकरीबन मुकम्मल हो गया है, लेकिन तफसीलात का आना बाकी है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि हमारी जो सिविलियन कैजुअलिटीज़ हैं, ग्वादर में लेबर कॉलोनी में घुस के बलोच फैमिली खुजदार की, उनकी ख़वातीन और बच्चों को जिस बेदर्दी से शहीद किया गया उसकी मज़म्मत करता हूँ, और साथ साथ जिस बहादुरी के साथ, जिस दलेरी के साथ, देखिए हैरोफ जिसको सो कॉल्ड ये हैरोफ 1 और हैरोफ 2 का नाम देते हैं, मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पुलिस ने और हमारी FC ने और हमारी आर्मी ने जिस बहादुरी और दलेरी के साथ इन दहशतगर्द टोले का इनका मोरल नीचे गिर रहा था, ये सिर्फ अपना मोरल उठाने के लिए इन्होंने ये एक इतनी बड़ी कार्रवाई का साइज़ बढ़ाने की उन्होंने कोशिश की, लेकिन जो लिथैलिटी थी वो बहुत कम थी। और मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो रिबेटल दिया है, जो रिस्पांस दिया है, दैट इज़ सुपर्ब। और मैं तमाम उनको गाजियों को सलाम पेश करता हूँ और उन शहदा को सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह ताला इस फितने को हमारा जो रिजॉल्व है, इस तरह के 10 अटैक्स भी हमारे रिजॉल्व को जो है वो कमज़ोर नहीं कर सकते हैं, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो, चाहे वो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हो, हमारी पुलिस हो। हम बहुत हाई स्पिरिट्स में, अभी हम ज़ख्मियों से मिल के आए हैं, जो उनका स्पिरिट मैंने देखा है, शोधा की फैमिली से मिल के आए हैं, उनका जो मैंने स्पिरिट देखा है, इस मुल्क का कोई बाल बिका भी नहीं कर सकता इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू CM साहब, जिस तरीके से दहशतगर्दों ने प्लान करके ये अटैक किए हैं सारे के सारे, और जिस तरीके से पुलिस, हमारी FCs और हमारी आर्मी ने उनका मुकाबला किया है, ये भी एक पूरी दास्तान है। हर एक अटैक के पीछे आपको एक दास्तान मिलेगी। जिस तरीके से हमारे जवानों ने डिफेंड किया है, और जो दहशतगर्द आया है वो बच के नहीं गया है, उसको ढूंढ ढूंढ के उन्होंने मारा है ताकि वो बच के ना जा सके। मैं सबसे ज़्यादा इसमें जो सबसे बहादुर शख्स है वो हमारे वज़ीर आला हैं। जिस तरीके से ये फ्रंट फुट पे आके लीड कर रहे हैं, अपनी फोर्स के साथ खड़े हैं, और जिस तरीके से और जिस जज्बे के साथ इन दहशतगर्दों का मुकाबला कर रहे हैं, काश हमारे पास चंद एक और सरफराज बुख्ती होते तो इस मुल्क की दहशतगर्दी दिनों में ख़त्म हो जाती। मैं पाकिस्तान आर्मी और FCs और पुलिस को दोबारा से तहसीन पेश करता हूँ। बहादुरी से मुकाबला किया है और इन दहशतगर्दों को जहन्नम रसीद किया है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इस टाइम ज़रूरी है, जो दुनिया को पता चलनी ज़रूरी है, कि ये दहशतगर्द नॉर्मल दहशतगर्द नहीं है। इंडिया इज़ बिहाइंड दोज अटैक्स। आई कैन टेल यू फॉर श्योर दैट इंडिया planned these attacks along with these terrorists। और हम आपको एक चीज़ बता दें कि हम एक एक चीज़ के पीछे जाएंगे। जिस तरह CM साहब ने कहा, किसी एक बंदे को भी नहीं छोड़ेंगे जिसने इस अटैक में हिस्सा लिया है, और जो इनके पीछे मास्टर्स हैं और जहां से बैठ के वो ऑपरेट कर रहे हैं। हमारे पास तकरीबन तमाम चीज़ें मौजूद हैं, एंड वी विल एक्सपोज देम इन द वर्ल्ड, कि ये किस फेस के साथ लोगों के सामने मिलते हैं और किस फेस के साथ दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं। दुनिया को इस टाइम ये बात बहुत ज़रूरी है पता चल जाए कि इस टाइम मेन मुल्क जो दहशतगर्दी के पीछे है वो भारत है, जो दहशतगर्दों को फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं कर रहा, उसके अलावा उनकी प्लानिंग, उनकी स्ट्रेटजी में भी सपोर्ट कर रहा है, और वो जितना मर्जी कर ले उनको उसी तरह शिकस्त होगी जिस तरह उनको पहले हुई है। और इंशाल्लाह ताला हम सब मिलकर, चाहे वो फेडरेशन है, चाहे वो प्रोविंस है, हम सब मिलकर इनका मुकाबला करेंगे। और आपको इस वज़ीर आला जो यहाँ पे मौजूद है, इंशाल्लाह ताला ये आपको एक दिन ज़रूर कहेंगे कि जब ये सारे इंशाल्लाह ताला ख़त्म हो जाएंगे। थैंक यू सो मच। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुख्ती और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम गुफ्तगू कर रहे थे। उनकी जानिब से कहा गया कि इस मुल्क का कोई बाल भी बीका नहीं कर सकता। दहशतगर्दों ने बाकायदा मनसूबाबंदी की, जो दहशतगर्द आया वो बचकर नहीं गया। पाकिस्तान आर्मी, FC और पुलिस को खराज तहसीन पेश करता हूँ। भारत बलूचिस्तान हमलों में मुलव्वस है, हमलों में शामिल किसी को भी नहीं छोड़ेंगे, सहूलतकारों को भी नहीं बख्शा जाएगा। तो यह अहम गुफ्तगू की गई है उनकी जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा कि हाई लेवल मीटिंग की है, बलोचिस्तान में दहशतगर्दों के हमले काबिल मजम्मत करार हैं। इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है अहमद सईद मिन्हाज साहब ने। अहमद साहब बहुत शुक्रिया,
ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے، مگر ابھی اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ ہائی لیول کی میٹنگ کی ہے بلوچستان میں دہشت گردوں کے حملے ناقابل مذمت قرار، دہشت گردوں نے اپنا مورال بڑھانے کے لیے حملے کیے ہیں اور بھارت بلوچستان حملوں میں ملوث ہے، حملوں میں شامل کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے یہ کہا گیا، سہولت کاروں کو بھی نہیں بخشا جائے گا، ایسے حملہ ہمارا مورال کم نہیں کر سکتے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، یہ اہم گفتگو کی گئی ہے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے اور وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی جانب سے، جس میں انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں نے اپنا مورال بڑھانے کے لیے حملے کیے، سیکیورٹی فورسز کو حملے ناکام بنانے پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کا راشد ولی صاحب نے۔ راشد صاحب بہت شکریہ، آپ نے سموں کو اپنا وقت دیا۔ کہیے گا کہ یہ اہم نوعیت کی گفتگو کی گئی ابھی وفاقی وزیر داخلہ کی جانب سے، اس میں انہوں نے کہا کہ بھارت بلوچستان حملوں میں ملوث ہے، یہ کتنی اہم بات ہے، کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ جی یہ بات ہمیں پہلے سے معلوم ہے اور وفاقی وزیر نے اس کا اعادہ کیا ہے اور اچھی بات ہے، ہمیں کل کے دشمن کا جو سامنا بھی کرنا ہے، اس کو ایکسپوز بھی کرنا ہے۔ اور بھارت تو ظاہر ہے اس نے ایک پراکسی وارفیئر کا جال بچھایا ہے، یہ فتنۃ الہندوستان اسی وجہ سے اس کو کہا جاتا ہے۔ اور جس طرح بھارت ایک پہلگام واقعے کے بعد پاکستان پہ چڑھ دوڑا تھا میڈیا سمیت، تو پاکستان نے وہ ایک میچور ملک ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ اور اس وقت چونکہ اس کے تانے بانے جب بھارت کے ساتھ ملتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ اس کا جو ایویڈنس ہے اس کو صحیح طریقے سے اکٹھا کر کے ڈوزیر کی صورت دی جائے اور اس کو انٹرنیشنل فورم جتنے ہیں اس میں دنیا کے سامنے رکھا جائے تاکہ بھارت کا جو مکروہ چہرہ ہے پوری دنیا دیکھے۔ اچھا راشد صاحب، پاکستان کے پاس اب سبسٹینشل گراؤنڈ بھی موجود ہے اور سبسٹینشل ایویڈنسز بھی موجود ہیں بھارت کے خلاف، آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح سے اس معاملے کو آگے بڑھانا چاہیے پاکستان کو؟ دیکھیے پاکستان کو پہلے تو میں اس کا جو مومنٹم ہے اس آپریشن کا اس کو برقرار رکھنا چاہیے۔ وہ اس وقت آن دا رن ہے اور ان کو آرگنائز ہونے کا موقع نہیں دینا چاہیے، ان کی سپلائی چین کو توڑنا چاہیے اور کانکریٹ ٹینجیبل پروف جو کہ کورٹ آف لا میں ٹھہر سکیں انٹرنیشنل فورم پہ، ان کو اکٹھا کر کے ہیومن رائٹ کاؤنسل کے سامنے رکھنا چاہیے، یونائٹڈ نیشنز کی، ایون کی یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں بھی یہ معاملہ اٹھانا چاہیے کہ جس طریقے سے پاکستان پہ یہ جنگ مسلط کی گئی ہے یہ خطے کے امن کے لیے بھی ایک خطرہ ہے۔ اور بعد میں اور اس کے بعد جو ہمارے حلیف ممالک ہیں، جو ٹرائی لیٹرل فورم ہے، ماسکو فارمیٹ ہے، ایس سی او فارمیٹ ہے، تو اس میں بھارت کا جو مکروہ اور اگلی چہرہ ہے اس کو ایکسپوز کرنا چاہیے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ راشد صاحب، مگر پاکستان اس سے پہلے بھی جو ہے نا وہ اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ دنیا کے سامنے رکھتا رہے اور بھارت بری طرح سے پہلے بھی بے نقاب ہوتا رہے اور اب بھی یہ سلسلہ جاری ہے اسی طرح، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اب جو ہے نا وہ عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ اب دنیا کو بھی چاہیے کہ وہ اس پر سخت قسم کا موقف اختیار کرے اور بھارت پر جو ہے وہ سینکشنز لگنی چاہیے۔ جی ہاں لگنی چاہیے، پرووائڈڈ کہ وہ ہم ایویڈنس ایسا دے سکیں جو دنیا اس کو ایکسیپٹ کرے، کیونکہ دنیا اتنی جیو پولیٹیکل انفارچونیٹلی مفادات کے پیچھے بے بس ہو جاتی ہے اور وہ بھارت کو وہ اسپیس دیتے ہیں جو اس کو نہیں ملنی چاہیے۔ اور دنیا اٹس انفیئر ورلڈ، مائٹ از رائٹ کا قانون ہے۔ غزہ میں آپ دیکھ لیں، جو ایران میں اسرائیل کے ساتھ جنگ ہوئی اس کا آپ دیکھ لیں کہ ان قوانین کے پیچھے ایک جو سینکشن ہوتی ہے انٹرنیشنل لا کی، وہ اس وقت گلوبل طاقتوں کی جو مسابقت ہے اس کی وجہ سے وہ کمزور پڑی ہوئی ہے۔ تو وہ تو کام ہمیں کرنا ہی چاہیے، اس میں تو کوئی کلام نہیں ہے، مگر ہمیں اپنے ہاں اس کوست فتنے کو ختم کرنا چاہیے اور بارڈر کا جو کنٹرول ہے اگر یہ سینچری جا کے افغانستان میں لیتے ہیں تو اس کو روکنا چاہیے۔ اگر اس کو ایران میں وہاں پہ جو ان کا ایک نیٹ ورک تھا، ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، اس کے ساتھ مل کے بہتر بارڈر کنٹرول تاکہ ان کو یہاں سے آپریشن کر کے یہ جو چھپ جاتے ہیں اور مشکل جو جغرافی ہے اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں اس میں کامیاب نہ ہوں۔ اور اب ان کو ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر کوئی بڑا آپریشن بھی کرنا پڑے، جس نوعیت کے آپریشن ہم کر رہے ہیں، اس کو بلوچستان کی جو ہماری لا انفورسمنٹ اپریٹس ہے اس کو اسٹرینتھن کر کے مزید انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ٹیکنالوجی کا بہترین استعمال کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس انمینڈ ایریل ویپن سسٹمز ہیں، ابھی سرویلنس کے مینز ہیں، ہیومن نیٹ ورک بہت اسٹرانگ ہے،